रोज़ाना कुरान की ये सूरत पढ़ो। ये सूरत पहाड़ के टुकड़े टुकड़े कर दे, पानी को रोक दे, गुनाहों को मिटा दे, कज़ा नमाजें सब मुआफ़ करवा दे। वो सूरत ये है। नाज़रीन कराम, अल्लाह ताला उस इंसान से मोहब्बत करते हैं जो रोज़ाना कुरान पाक की ये एक सूरत पढ़ लेता है। उसके वारे न्यारे हो जाते हैं, मखलूक में उसका सिक्का चलता है, लोग उसकी बातों को अहमियत देने लगते हैं, उसकी हाँ में हाँ और ना सब की ना होती है। और ऐसा शख्स इस दुनिया में भी शहनशाहों जैसी ज़िंदगी गुजारता है और आखिरत में भी उसका ठिकाना जन्नत है। ये सूरत चट्टान को रेज़ा रेज़ा कर देती है, पानी को रोक देती है, आग को बुझा देती है और गुनाहों को मिटा देती है, जैसे वो खताकार था ही नहीं। जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बताया हुआ ये एक अमल कर लेता है। इस वीडियो में आपको बताएंगे कि वो कौन सी सूरत है जिसे रोज़ाना पढ़ने से अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपने उस बंदे से खुश हो जाते हैं, और वो कौन सा अमल है कि जिसको करने से इंसान दुनिया और आखिरत में अमीर व कबीर, गनी और दौलत से माला माल हो जाता है। नाज़रीन कराम, यूँ तो कुरान पाक में नाजल की गई हर एक सूरत, बल्कि हर एक आयत, हर एक लफ्ज़, हर एक हरफ अल्लाह सुब्हानहू व तआला की अज़मत और बुजुर्गी का ऐलान कर रहा है। लेकिन एक ऐसी मुबारक सूरत है जो कि अल्लाह ने ख़ास गरीबों को नवाजने के लिए कुरान पाक में नाजल फरमाई है। जो भी हर रोज़ इस सूरत को पढ़ने का अपना मामूल बना लेता है तो अल्लाह पाक उसके गुनाह मुआफ़ कर देते हैं और उसकी जितनी भी हाजतें हैं पूरी हो जाती हैं। चंद ही दिनों में वो अमीर से अमीर तर हो जाता है। लोग उसके ऊपर बरसती दौलत की बारिश देखकर हैरान हो जाते हैं। इस सूरत मुबारका के बारे में बताने से पहले आपको एक ऐसा अमल बताते हैं कि जिसकी कुरान में बार बार ताकीद फरमाई गई है। चुनाचे अल्लाह तबारक व तआला ने बार बार कुरान में अपने नबी आखिरुज़्ज़मा और आपके सहाबा की औलाद तमाम मोमिनीन को जिस अमल को बार बार करने की ताकीद फरमाई है वो अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना है। सूरह बकरा में अरशाद रब्बानी है, बस तुम मेरा जिक्र करो, मैं तुम्हें याद रखूँगा और मेरा शुक्र अदा करो। और सूरह इब्राहीम में फरमाया, जब तुम्हारे रब ने ऐलान किया कि अगर तुम शुक्र करोगे तो मैं तुम्हें और ज़्यादा दूंगा, और अगर तुम नाशुक्री करोगे तो यकीनन मेरा अजाब बहुत सख्त है। सूरह लुकमान ने फरमाया कि हमने लुकमान को हिकमत दी कि अल्लाह का शुक्र अदा करो, और शुक्र अदा करता है वो अपने ही फ़ायदे के लिए करता है, और जो कोई नाशुक्री नहीं करता तो बेशक अल्लाह बेनियाज सब खूबियों वाला है। उसी तरह सूरह नहल में फरमाया गया, बस अल्लाह का दिया हुआ हलाल और पाक रिज्क खाओ, अल्लाह की नेमतों का शुक्र अदा करो अगर तुम सिर्फ उसी की इबादत करते हो तो। सूरह मोमिनून में फरमाया गया कि हमने उसे रास्ता दिखवाया, खा वो शुक्रगुजार बने या ना शुक्रा बने। नाज़रीन, ये तमाम उसी तरह की बहुत सी आयात शुक्रगुजारी की अहमियत और नाशुक्री से बचने की तलकीन करती हैं और हमें याद दिलाती हैं कि शुक्रगुजारी करना अल्लाह की अता की गई नेमतों की कदर करने का एक बेहतरीन तरीका है, और शुक्र अदा करना ही वो अमल है जिसके सबब अल्लाह सुब्हानहू व तआला इंसान को ज़्यादा से ज़्यादा अता फरमाता है। इसी हवाले से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का एक वाक़या बड़ा ही मशहूर है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को कोहे तूर पर अल्लाह ताला से हम कलाम होना रवाना हुए तो रास्ते में एक शख्स से मुलाकात हुई। अल्लाह ने उसको रिज्क की खासी फरावानी अता कर रखी थी। उसने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से अर्ज़ की, या रसूल खुदा, मेरे रब से ज़रा मेरे मुतल्लिक दरियाफ्त कीजिएगा कि मेरे लिए क्या हुक्म है। मेरे पास इतना रिज्क है कि संभाला नहीं जा सकता। मूसा अलैहिस्सलाम ज़रा आगे रवाना हुए तो एक और शख्स को देखा, उसने रेत से जिस्म को ढांप रखा था। उसने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कहा, ए कलीमुल्लाह, मेरे रब से मेरी कैफियत अर्ज़ कीजिएगा। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर पर पहुँचे और पहले वाले आदमी के मुतल्लिक दरियाफ्त किया तो अल्लाह ने जवाब दिया कि उसे कहो कि हमारी नाशुक्री करे। जब दूसरे के मुतल्लिक पूछा तो फरमाया कि उसे कहो कि हमारा शुक्रगुजार बन जाए। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने वापस होते ही पहले आदमी से कहा कि अल्लाह फरमाते हैं कि तुम मेरी नाशुक्री करो, तुम्हारे रिज्क में कमी वाक़या हो जाएगी। उसने आंखों में आंसू भरते हुए कहा कि ए मूसा, मैं इतना कुछ देने वाले रब का ना शुक्रा बंदा नहीं बन सकता। आप आगे चले गए और दूसरे आदमी से मिलकर कहा कि अल्लाह फरमाते हैं कि उसका शुक्र अदा करो तो वो तुम्हें और ज़्यादा देगा। तो नाज़रीन, इसने इंतहाई मायूसी से जवाब दिया कि मैं किस बात का शुक्र अदा करूं, मेरा पास ऐसा है ही क्या
کہ جس پر میں شکر ادا کروں۔ ابھی اس کی بات مکمل بھی نہیں ہوئی تھی کہ ہوا چلی اور جسم پر سے ریت بھی اڑ گئی اور وہ برہنہ ہو گیا۔ ناظرین، جو شخص رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پڑھتا ہے وہ یہ جانتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی شکر سے بھرپور اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے شب و روز احسان مندی کی تصاویر تھے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آگے پیچھے دائیں بائیں متواتر اللہ کی نعمتوں کو برستا دیکھتے تھے تو آپ اللہ کی حمد و ثنا اور تقدیس کرتے۔ بلکہ اگر آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ کا بغور مطالعہ کریں اور آپ کو بتائے ہوئے اذکار اور دعاؤں کا جائزہ لیں تو آپ کو نظر آئے گا کہ وہ رب تعالیٰ کی حمد و ثنا، تعریفوں کی بریائی اور شکر و امتنان سے بھری ہوئی ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ثنا، مدح اور دعا سب حمد باری تعالیٰ پر مشتمل ہیں۔ اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے رب نے آپ سے فرمایا، قریب ہے کہ آپ کا رب آپ کو مقام محمود پر کھڑا کرے۔ اس سے نعمتوں کو پائیداری ملتی ہے اور انسان کے حالات سازگار ہو جاتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کو دیکھا جس نے بوسیدہ کپڑے پہن رکھے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، کیا تیرے پاس مال ہے؟ اس نے کہا ہاں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب اللہ تعالیٰ تجھے مال دے تو پھر اس کی نعمت اور کرم کا اثر بھی تجھ پر دکھائی دینا چاہیے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بلا شبہ اللہ عز و جل پسند کرتا ہے کہ وہ اپنی نعمت کا اثر اپنے بندے پر دیکھے۔ یہی وہ مقام ہے جس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے پروردگار کی ثنا کریں گے، جیسا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں اپنے رب کو دیکھتے ہی سجدے میں گر جاؤں گا اور جب تک اسے منظور ہوگا وہ مجھے سجدے میں ہی پڑا رہنے دے گا۔ اس کے بعد ارشاد ہوگا، اے محمد اپنا سر اٹھاؤ، تم جو کہو گے اسے سنا جائے گا، جو سوال کرو گے تمہیں دیا جائے گا اور جو سفارش کرو گے اسے قبول کیا جائے گا۔ میں اس وقت اللہ تعالیٰ کی ایسی تعریفیں کروں گا جو اللہ تعالیٰ مجھے سکھائے گا، پھر سفارش کروں گا تو میرے لیے مخصوص لوگوں کی حد مقرر کی جائے گی، میں انہیں جنت میں لے کر جاؤں گا۔ یوں حمد خیرات و برکات کی چابی اور خوشیوں کا دروازہ ہے، وہ زیادہ ثواب لینے کا راستہ ہے اور اللہ کے قرب کا ذریعہ ہے۔ اس سے نعمتوں کو پائیداری ملتی ہے، برکتیں قائم رہتی ہیں اور حالات سازگار ہو جاتے ہیں۔ حمد سے نعمتوں کو دوام ملتا ہے، رزق میں فراوانی ہوتی ہے اور اللہ کی رحمتوں کا پے در پے نزول ہوتا ہے۔ حمد تمام اعمال کا تاج، وفا کی دلیل اور احسان کی شرط ہے۔ رسول ہدایت صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رب کے مقام و مرتبہ اور اپنے خالق و مولا کی عظمت کو سب لوگوں سے زیادہ جاننے والے تھے۔ جو شخص آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا مطالعہ کرتا ہے وہ دیکھتا ہے کہ آپ کے جسم مبارک کا ہر عضو رب تعالیٰ کی شکر گزاری میں مصروف رہا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دل شکر گزار، زبان ذکر الہی میں مشغول، روح آسمانوں اور زمین میں اللہ کی تسبیح کرنے والی اور اعضاء اپنے رب کی رضا میں مصروف عمل رہتے تھے۔ لہٰذا آپ سب لوگوں سے بڑھ کر اپنے رب کے شکر گزار اور اپنے مولا کی سب سے زیادہ حمد کرنے والے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی دن اپنے رب کا دل سے بھی شکر ادا کیا جس دن آپ کو کامل یقین ہو گیا کہ ہر چھوٹی بڑی، نئی پرانی اور ظاہر و باطن نعمت صرف اللہ وحدہ کی طرف سے ہے جو بلند شان والا ہے۔ مومن کے نزدیک شکر گزار دل ہونا عبودیت کے ارکان میں سے ہے، کیونکہ وہ یقین رکھتا ہے کہ اسے حاصل ہونے والی ہر نعمت صرف اللہ کی طرف سے ہے۔ سیدنا ثوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے ہر کوئی شکر کرنے والا دل اور ذکر کرنے والی زبان رکھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان سے بھی اپنے رب کا شکر کیا اور ہمیشہ اپنے رب کی حمد و ثنا میں مصروف رہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خوشی و غمی، سختی و آسانی اور ہر زمان و مقام میں ہمیشہ رب رحمان کی حمد و ثنا کے نغمے گاتے، کھانا کھاتے تو اپنے رب کی حمد و ثنا کرتے، کوئی مشروب پیتے تو اپنے خالق کا شکر کرتے، کپڑے پہنتے تو عطا کرنے والے کی تعریف بجا لاتے اور سواری پر سوار ہوتے تو اپنے رب کی نعمت کا اعتراف کرتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم عملی طور پر شکر گزار تھے، بلکہ آپ مشکل ترین اور دردناک حالات میں بھی اپنے رب کی شکر گزاری سے غافل نہیں ہوئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں مروی ہے کہ غزوہ احد میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم شکست کی حالت میں زخموں سے چور واپس آئے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کئی صحابہ کرام کو شہید کر دیا گیا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نورانی چہرے کو زخمی کر دیا اور آپ کا ربائی دانت توڑ دیا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، برابر ہو جاؤ یہاں تک کہ میں اپنے رب کی ثنا کروں۔
सो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत को शुक्र के नहायत लतीफ़ और पुरहिकमत मैनी सिखाए कि मसाइब पर भी अल्लाह का शुक्र अदा किया करो और उसकी तारीफ़ की जाए, क्योंकि ये यकीन तस्लीम का आला दर्जा और रज़ा का सबसे ऊंचा मकाम है। और रज़ा सबर से अरफा है। यही वजह है कि अल्लाह ताला मारका ओहद का जिक्र करने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम के शुक्र का जिक्र किया। चुनाचे फरमाया, जो कोई अपनी एड़ियों पर फिर जाए तो वो अल्लाह का कुछ भी बिगाड़ ना सकेगा और अल्लाह शुक्र अदा करने वालों को जल्द जज़ा देगा। अल्लाह ताला की हम्द व सना और उसका शुक्र उसकी रज़ा और मज़ीद नेमतों का बायस है। अल्लाह ताला ने सब हम्द करने वालों से पहले खुद अपनी हमद की है, तमाम शुक्रगुजारों से पहले अपनी ज़ात की कदरदानी की है और तमाम सना करने वालों से पहले अपनी ज़ात मुक़द्दस की सना की है। चुनाचे फरमाया, सब तारीफ़ अल्लाह ताला ही के लिए जो तमाम जहानों का पालने वाला है। एक दूसरे मकाम पर फरमाया, सारी हमद अल्लाह ही के लिए है जिसने अपने बंदे पर किताब नाजल की और उसमें कोई टेढ़ नहीं रखी। और फरमाया, कह दीजिए सब तारीफ़ें अल्लाह ही के लिए हैं जिसने कोई औलाद नहीं बनाई। उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा सदीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से मरवी है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात की नमाज में इतना लंबा क़याम करते कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पाँव मुबारक फट जाते। सैयदा आयशा सदीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने एक मरतबा अर्ज़ किया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप इतनी ज़्यादा मुशक्क़त क्यों उठाते हैं? हालांकि अल्लाह ताला ने आपकी अगली पिछली तमाम लग़ज़िशें माफ़ कर दी हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तो क्या फिर मैं अल्लाह का शुक्रगुजार बंदा बनना पसंद ना करूं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमल, इबादत और कुर्बो अतात के साथ अल्लाह के शुक्र की तर्जमानी की। रात के पिछले पहर जबकि लोग आराम की नींद सोए होते हैं, क़याम किया, तवील मनाजात और रकूओ सुजूद की कसरत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शौक था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह के वादे, अल्लाह ने आपकी अगली पिछली तमाम ख़ताएँ मुआफ़ कर दी के पेश नज़र अमल को तरक नहीं किया, बल्कि उसकी वजह से मज़ीद अतात और बकसरत नवाफिल अदा करके ख़ुद को अबूदियत की चौखट पर डाल दिया और अपनी नींद और आराम के औकात भी अल्लाह ताला अल मालिक की मनाजात और शुक्र में सरफ किए, क्योंकि कर्मो एहसान करने वाले का ये हक है कि उसका शुक्र अदा किया जाए और कसरत से उसके हम्दो सना की जाए। वो अपनी तारीफ़ के साथ पाक है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने रब की पे दर पे हमद करते और अपने खालिक की कसरत से सना करते। चुनाचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ करते हुए फरमाया करते, ऐ अल्लाह, हमद तेरे ही लिए है, तो आसमानों और ज़मीन को रोशन करने वाला है। तारीफ़ तेरे ही लिए है, तो आसमानों और ज़मीन को कंट्रोल करने वाला है। हमद तेरे ही लिए है, तो आसमानों और ज़मीन का और जो कुछ इनमें है सब का रब है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान में अल्लाह की रबूबियत पर, उसकी हमद पर, क्योंकि वही खालिक राज़िक कायनात में तसर्रुफ़ और उसकी तदबीर करने वाला है, जिसकी बिना पर वो इस बात का मुस्तहिक है कि बंदे उसका शुक्र अदा करें। और हमारे रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम शुक्रगुजारों में सरे फहरिस्त हैं। और ये पता चलता है कि अल्लाह के हाकिमों कय्यूम होने का तकाजा है कि वो अपने बंदों की इस्लाह करे, उनके मामलात को चलाए और उनकी मसलतों का ख्याल रखे। चुनाचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हमद उसी अजीम फजल के बायस थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल की हुई किताब कुरान मजीद का आगाज़ भी अल्लाह की हमद के साथ होता है। अरशाद बारी ताला है, सब तारीफ़ अल्लाह ताला ही के लिए है जो तमाम जहानों का पालने वाला है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शुक्र की एक और नहायत खूबसूरत किस्म बयान फरमाई, और वो है बारी ताला की नेमतों का इजहार और उनका तज़किरा, जैसा कि अल्लाह ताला ने फरमाया, और आप अपने रब की नेमत को बयान करते रहें। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक शख्स को देखा जिसने बोसीदा कपड़े पहन रखे थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे पूछा, क्या तेरे पास माल है? उसने कहा, हाँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब अल्लाह ताला तुझे माल दे तो फिर उसकी नेमत और करम का असर भी तुझ पर दिखाई देना चाहिए। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बिलाशुबा अल्लाह अज़्ज़ व जल पसंद करता है कि वो अपनी नेमत का असर अपने बंदे पर देखे। इन हदीस में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को शुक्र का ये तरीका सिखाया कि अल्लाह की नेमतों का एतराफ़ किया जाए, उनका इजहार किया जाए और ज़बान से इनाम करने वाले की सना की जाए। अरशाद बारी ताला है, और हमने उसी तरह लोगों में से बाज़ को बाज़ के ज़रिए आजमाइश में डाला ताकि वो उन्हें देख कर कहें, क्या हम में से यही लोग हैं जिन पर अल्लाह ने एहसान किया है? क्या अल्लाह अपने शुक्रगुजार बंदों को उनसे ज़्यादा नहीं जानता?
آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی نیند سے بیدار ہو کر سب سے پہلا جو کلمہ ارشاد فرماتے وہ اللہ کی حمد پر مبنی ہوتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے جس نے ہمیں مارنے کے بعد دوبارہ زندگی دی اور اسی کی طرف اٹھنا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بے حال کر دینے والی تھکاوٹ کے بعد آرام و نیند آنے پر بھی اپنے رب کی حمد بیان کرتے اور اس بات پر بھی اس کی تعریف اور ثنا کرتے کہ اس نے روح کو لوٹایا تاکہ آپ خوبصورت دن اور امید و عمل سے بھرپور زندگی کا استقبال کریں۔ نیز اس صبح کی نعمت پر بھی اپنے رب کی حمد کرتے جس نے پوری شان و شوکت سے کائنات کو ڈھانپ لیا اور اس کی کرنوں نے ہر سو اجالا کر دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو بشارت دیتے ہوئے فرمایا جس نے صبح کے وقت یہ کہہ لیا، اے اللہ مجھے جو بھی نعمت حاصل ہے وہ تجھے اکیلے ہی کی طرف سے ہے، تیرا کوئی شریک نہیں، سو تیری ہی حمد ہے اور تیرا ہی شکر ہے، تو اس نے اپنے اس دن کا شکر ادا کر لیا۔ اور جس نے شام کے وقت اس طرح کہہ لیا تو اس نے اپنی اس رات کا شکر ادا کر لیا۔ اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کو اس کی نعمتوں کا شکر ادا کرنے کی توفیق دے اور جو کچھ اس نے عطا کیا ہر حال میں اس پر خوش رہنے کی توفیق بھی دے۔ محترم ناظرین، پورے کا پورا قرآن العظیم شاہکار ہے اور اس کا ایک ایک حرف بنی نوع انسان کے لیے بیش بہا خزانہ ہے۔ قرآن پاک کی ہر ایک صورت بیش بہا اور قیمتی موتی ہے، ہر ایک صورت بیش بہا زیور کی مانند ہے، جبکہ پورا قرآن اس صندوق کی طرح ہے جس کے اندر طرح طرح کے قیمتی جواہرات اور زیورات بھرے ہوئے ہیں۔ ان قیمتی جواہرات سے وہی لوگ مستفید ہوتے ہیں جو ہر روز قرآن شریف کو کھولتے ہیں اور اس کی تلاوت کا شرف حاصل کرتے ہیں۔ ناظرین محترم، قرآن پاک کی ایک ایسی صورت ہے جسے روزانہ پڑھنے والا کبھی مایوس اور کبھی نامراد نہیں ہوتا۔ دنیا جہان کی دولتیں ایسے انسان پر عاشق ہو جاتی ہیں جو روز یہ صورت مبارکہ پڑھتا ہے، یا ایسے انسان کا کوئی کام رکاوٹ اور بندش کا شکار نہیں ہوتا۔ ایسے انسان کو کبھی مال و دولت کی کمی نہیں ہوتی جو ہر روز نماز کے بعد یہ سورہ مبارکہ پڑھتا ہے، اور جان لیجئے کہ وہ عظیم و شان سورہ مبارکہ سورہ فلق ہے۔ کتنا ہی بڑا اور دشوار کام ہو، کتنی ہی بڑی رکاوٹ ہو، کتنے ہی حالات خراب ہوں، کتنی ہی بندشیں ہوں جو آپ کی زندگی کو تباہ و برباد کر چکی ہوں، اللہ کی قدرت سے، اللہ کی عطا سے اور اللہ کی نعمت سے، اللہ کی رحمت اور نوازشوں سے کبھی نا امید اور مایوس مت ہونا۔ روزانہ سورہ فلق کو ہر نماز کے بعد 7 مرتبہ اس طریقے سے پڑھنا کہ سب سے پہلے نماز ادا کر لیں، اس کے بعد ایک بار آیت الکرسی پڑھنی ہے، آیت الکرسی پڑھنے کے بعد درود پاک پڑھ لیں، درود پاک صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ لیں، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یا صلی اللہ علی محمد پڑھ لیں، یا درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ درود ابراہیمی کی فضیلت زیادہ ہے، اس لیے ثواب کے طور پر ایک بار میرے ساتھ بھی پڑھ لیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ 3 یا 5 یا 7 مرتبہ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے تعوذ و تسمیہ یعنی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر کیسا ہی بڑا مقصد ہو، کیسی ہی بڑی سی بڑی حاجت ہو، اس کی نیت خلوص دل سے کرنے کے بعد آپ نے 7 بار سورہ فلق کی تلاوت کرنی ہے۔ سورہ فلق یہ وہ سورت ہے جو چٹان کو ریزہ ریزہ کر دے، پانی کو روک دے، آگ کو بجھا دے اور گناہوں کو مٹا دے جیسے وہ خطا کار تھا ہی نہیں۔ سورہ فلق پڑھنے سے گناہ معاف ہوتے ہیں۔ ایک بار سورہ فلق کی تلاوت سماعت فرما لیں۔ سورہ فلق القرآن سورت نمبر 113۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات فی العقد ومن شر حاسد اذا حسد۔ ترجمہ: کہو میں پناہ مانگتا ہوں فلک کے رب کی ہر اس چیز کے شر سے جو اس نے پیدا کیا، اور اندھیری رات کے شر سے جب وہ چھا جائے، اور گرہ میں پھونکنے والے جادوگرنیوں کے شر سے، اور حسد کرنے والوں کے شر سے جب وہ حسد کریں۔ اس کے بعد پھر سے درود پاک اتنی ہی تعداد میں پڑھ لینا جتنی تعداد میں عمل سے پہلے پڑھا تھا۔ یہ عمل ہونے کے بعد آپ اللہ کے حضور اپنے دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے اپنے دل کی تمام حسرتیں اس کے آگے کھول کر بچھا دیں۔ بے شک اللہ سبحانہ و تعالی ہم سب سے بھی زیادہ ہماری حاجات کو جانتا ہے، لیکن دعا کرنا حکم بھی ہے، سنت بھی ہے، اللہ کی رضا بھی ہے۔ کہتے ہیں کہ اللہ دعا کی توفیق انہی لوگوں کو بخشتا ہے جنہیں وہ ان کی منہ مانگی مرادیں عطا فرمانا چاہتا ہے۔
ورنہ ہر کسی کو اللہ اپنے سامنے ہاتھ اٹھانے کی توفیق بھی نہیں دیتا۔ لہٰذا نہایت خشوع و خضوع کے ساتھ اللہ کی بارگاہ میں دعا اور التجا کرنے کا اپنا معمول بنا لیجئے، کبھی کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلانے پڑیں گے۔ ناظرین، اللہ سے دعا ہے کہ ہمیں بہتر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کریں، ویڈیو کو شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ جزاکم اللہ خیرا کثیرا۔